आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले भी रसूल आए हैं, उनको हमने रसूलों को भेजा किन की तरफ? कौमों की तरफ। उम्मा में ना, उम्मतों की तरफ। पहले भी कई नेशंस गुजरे, यानी हमने उनके अंदर रसूलों को भेजा, उन्होंने झुठला दिया। अब रसूल आए उम्मतों की तरफ और उम्मतों ने उनको झुठला दिया, तो पकड़ लिया हमने उनको बिल बासा, तकलीफें उनके ऊपर आई। जैसे मतलब देखिए मक्का वालों पे भी कहत आया था ना, तो फकरोफा का आ जाए, बीमारी आ जाए, और नुकसानात, कोई जानी माली नुकसान हो गया, यानी छोटे छोटे अजाब अल्लाह ताला भेजता है। यानी उनको वाइप आउट नहीं कर देता एकदम, कोई ऐसी चीज नहीं आती कि वो सारे खत्म हो जाए, नहीं, छोटी छोटी तख्तियां भेजता है ताकि वो आजिज़ी करें, ताकि वो झुक जाएं। दौरिये कहते हैं, दौरा या आइन, दौरिये कहते हैं एक ऐसी शाख को, एक ऐसी ब्रांच को जिसपे कोई पत्ता नहीं है, हकीर सी, जिसको कोई कुछ समझे नहीं। जो इंसान तदर्रुअ करता है वो कैसा हो जाता है? इस ब्रांच की तरह, इसमें कुछ नहीं है, यानी वो बिल्कुल आजिज है, हकीर है, मिस्कीन है, झुकी हुई है, तो कोई कुछ नहीं समझता, वो अपने आप को नहीं कुछ समझे। आजी ऐसी कि जिसमें खुशू भी हो और खुदू भी हो। खुशू जो होता है ना इंसान की जिस्मानी तौर पे इंसान का झुक जाना, और खुदू इमोशनली भी इंसान अंदर से, उसके खुदू अंदर की कैफियत होती है, अंदर से भी झुका हुआ हो, फर्मा बरदारी हो। परेशानी आ गई, बीमारी आ गई, कोई फकरोफा का आ गया, कोई माली नुकसान हो गया, कोई जानी नुकसान हो गया, कोई ऐसी चीज हो गई, तो वो किस लिए हुई? ताकि वो अल्लाह के आगे झुक जाएं, आजिज़ी करें। हमारी तरफ से बस इनके ऊपर आए, कोई अजाब आए, कोई तकलीफ आई, कोई नुकसान आए, तो डर रहा तो वो आजिज़ी इख्तियार करते, वो अल्लाह के आगे झुक जाते। क्यों नहीं ऐसे हुआ? वो तो और ही ढीठ हो गए, क्यों मेरे साथ ये हुआ, क्यों ऐसे हुआ, मैं ही रह गई थी। उनके दिल और सख्त हो जाते हैं, बजाय कि नरम हो जाए दिल, बजाय कि अल्लाह के आगे और झुक जाए, और वो अल्लाह से नाराज हो जाते हैं। अब तो मैंने नमाज भी नहीं पढ़ी, क्या मिला मुझे तो कुछ मिला ही नहीं। अल्लाह से ऐसे दूर होते हैं कि अल्लाह का नाम लेना भी नहीं पसंद करते फिर। और शैतान ने देखो उनके लिए कैसे मुज़य्यन कर दिया, कैसे खूबसूरत बना दिया उनके लिए शैतान ने। मा कानू या मलून, जो वो अमल करते थे, शैतान ने किस तरह से उनकी बदआमालियों को भी उनके लिए मुज़य्यन कर दिया, ब्यूटीफाई कर दिया। जब इंसान को अपना अमल, बुराई का भी जो अमल है ना, गुनाह भी, इंसान उसकी तावीलें करने लगता है कि फिर क्या हो गया अगर मैंने ऐसा कर दिया। मतलब मिसाल के तौर पे एक तवाइफ है, वो बुराई के काम करती है, उसके बाद वो कोई यतीम बच्चे हैं उनकी किफालत भी करती है, तो वो अब अपने बुरे काम को कैसे जस्टिफाई करती है? देखिए मेरी बुराई करने से फलां यतीम घराना भी तो मेरी वजह से चल रहा है, इनकी रोजी रोटी, मैं अपने छोटे बहन भाइयों का पेट पाल रही हूँ, मेरी बूढ़ी माँ है, मैं उसकी खिदमत कर रही हूँ, तो ठीक है मेरा फिर ये अमल। एक आदमी चोरी करता है, डाका डालता है, और उसके बाद वो कहता है कि फलां बस्ती में गरीब लोग रहते हैं, और फिर मैं उसके बाद जाके उनके लिए खाना भी तो बनवाता हूँ। तो देखो मैं इतने लोगों का खैर और भला कर रहा हूँ, तो अगर मैंने चोरी कर ली तो क्या बुरा हुआ? ये चीज की वो नसीहत किए गए थे उसको भूल गए। नसीहत क्या थी कि अल्लाह की तरफ लौट आओ, वापस आ जाओ, और अल्लाह की किताब को भी भूल गए थे। वो भी नसीहत है ना। पिछली कौमों ने भी क्या किया, अल्लाह की किताब को पसे पुष्ट डाल दिया, पीछे डाल दिया, उन अल्लाह की किताब को भूल गए। ये किताब भी जिक्र है, इसको भूल गए। तो क्या किया अल्लाह ताला ने? अब ये दूसरा तरीका है अल्लाह का बुलाने का। अल्लाह ताला ने दरवाजे खोल दिए हर चीज के। हर चीज कौन सी? हर नेमत का दरवाजा खोल दिया। इज्जत है, दौलत है, लग्जरीज हैं, सहूलतें हैं, नेमतें हैं, फरावानियां हैं, हर खैर का दरवाजा। इतनी खुशहाली आ गई, सेहत भी है, हर चीज आराम से मिल रही है, कोई किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेमतों की वजह से इंसान, अल्लाह ताला तो नेमतों के दरवाजे इसलिए खोले कि चलो इस तरह से इंसान मान जाए, लेकिन ये इसमें मुश्किल ही होता है कि कोई इंसान फिर अल्लाह की तरफ आ जाए। जितनी नेमतें दी गई थी उनके अंदर इस कदर गर्क हो गए, तो वो क्या हुआ, अखज़नाहुम बग़ततन, फिर हमने पकड़ लिया उनको अचानक।
تو ہمیں تو کوئی پکڑ ہی نہیں سکتا, اب تو یہ ساری چیزیں اسی طرح رہیں گی, اب تو خوب انجوائے کرو, اب تو ہمارے حالات اتنے اچھے ہیں, اب تو عیش و عشرت میں اتنے غرق ہو گئے. ان کو یاد ہی نہیں رہا اللہ, ان کو یاد ہی نہیں تھا کہ کبھی ان سے کوئی چیز چھن سکتی ہے. اسی طرح چلتا رہے گا. دیکھیں اب جب ہم بہت عرصے تک نعمتوں میں رہتے ہیں نا, ہمارے بچے ہیں جب وہ لگژریز کے اندر پلتے ہیں تو ان کو یہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ بھوک کیا چیز ہوتی ہے, ان کو یہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ فقر و فاقہ کیا ہے, ان کو یہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کسی چیز سے محرومی کیا ہوتی ہے, ان کو یہ نہیں پتا ہوتا بجلی کا جانا کیا ہے, اور گرم پانی, سردیوں میں گرم پانی کا ملنا کیا نعمت ہے, نہیں پتا ہوتا نا. انسان کو جب نعمتیں ملتی رہتی ہیں نا, وہ اتنا نہ ڈر بے خوف ہو جاتا ہے, اس کو لگتا ہے ہمیشہ رہیں گی, تو اتنا ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے, وہ تو ہکا بکا رہ جاتا ہے یہ ہو کیا گیا. جو آپ دیکھتے ہیں نا کئی لوگ, اللہ تعالیٰ معاف فرمائے, کہ وہ بینکوں سے قرضے لیے ہوتے ہیں, ایک دم کاروبار ڈوب گیا, سب کچھ ہو گیا, بینک والے تقاضا کرنے آ گئے, پھر بینک والے ان کے گھر لے لیتے ہیں, ان کے سارے جو بھی اکاؤنٹس ہیں وہ بھی فریز کر دیتے ہیں, اور وہ بالکل سڑک پہ آ جاتے ہیں. ایسے یہ واقعی ایک ہوا بھی تھا کسی کے ساتھ, اس نے پھر ٹرین ٹریک پہ جا کے خودکشی کر لی تھی. انسان نا پھر برداشت نہیں اس کو کر پاتا. ایک بندہ ویسے بےچارا جھونپڑی میں رہتا, اس کو تو پہلے ہی حالات ایسے, لیکن ایک بندہ جس کو نعمتیں بہت دی ہوتی ہیں نا, وہ یہ سمجھ لیتا بڑا انعام مل رہا ہے, بڑا انعام مل رہا ہے. اس کو بھی, اس پہ بھی ڈر جایا کرے, اس کو بھی یہ سوچے اللہ یہ کہیں استدراج تو نہیں ہے, کہیں میری پکڑ کے لیے تو نہیں ہے. اللہ نے ان کی جڑ ہی کاٹ دی جنہوں نے ظلم کیا. یہ ظالم ہی ہے نا کہ اللہ نے ان کو اپنی طرف بلایا, طرح طرح کے میسیجز بھیجے, لیکن ان کو کسی طرح بھی نہیں سمجھ آئی, تو اللہ نے ایسی قوموں کی پھر جڑ کاٹ دی. پوری قوم ختم ہو جاتی ہے, پھر پوری قوموں کا صفایا ہو گیا. آپ نے پچھلی امتوں کا دیکھا نا, ان کے اوپر عذاب آئے, کبھی آسمان سے, کبھی زمین سے, کبھی ایک طرح کا, کبھی دوسری طرح کا. نوح علیہ السلام کی قوم دیکھیں, عاد, سمود, ان کو دیکھیں نا, ختم ہو گئے. قوم لوط دیکھیں, ڈھیر سمجھیں اس چیز کو. والحمدللہ رب العالمین, اور تمام تعریف رب العالمین کے لیے. یہ کیوں کہا گیا؟ جبکہ قوم کے اوپر عذاب آنے کا اور ان کی جڑ کٹ جانے کی بات آ رہی ہے, تو اس کے بعد الحمدللہ کی کیا ضرورت ہے؟ بات ان کے اوپر عذاب آنے کے اوپر الحمدللہ نہیں کہا جا رہا, الحمدللہ اس بات پہ کہا جا رہا ہے کہ شکر اللہ تم نے ظالموں کو دنیا سے ختم کیا. کیونکہ جو ظالم ہے اس کی وجہ سے کتنے لوگ مصیبت میں آتے ہیں, کتنے لوگوں کے اوپر اس کے ظلم کی وجہ سے فرق ہوتا ہے, اس کے ظلم کی وجہ سے کتنے لوگ پستے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ظالموں کو جب دنیا سے اٹھا لیتا ہے تو یہ بھی اللہ کی رحمت ہے. اگر اللہ چھین لے تمہاری سماعت کو اور تمہاری نظر کو, تمہاری بینائی کو, وختم علی قلوبکم, اور تمہارے دلوں پہ مہر لگا دے کہ دل میں بھی کوئی خیر کی بات جائے ہی نہیں, کوئی خیر کی بات سمجھ ہی نہ آئے. بتاؤ تو صحیح وہ کون الہ ہے اللہ کے سوا جو تمہیں یہ چیزیں لا کے واپس دے دے. یہ نعمتیں جو اللہ نے آپ کو دی ہیں, سماعت کی, بصارت کی, ان سے جا کے پوچھیں. کبھی انسان کو بیٹھنا چاہیے ایسے لوگوں کے پاس جو بلائنڈ ہو, جو ڈیف ہو, جو بول نہیں سکتا ہو, گونگا ہو, ان کے پاس کبھی بیٹھ کے دیکھا کرے. کیونکہ ہم بعض دفعہ ان نعمتوں کو ریئلائز کرنا بھول جاتے ہیں, اور یہ کہ یہ اللہ نے ہمیں دینی ہے, اور اگر چاہے تو چھین لے, اسی زندگی میں چھین لے, اور اگر اس نے چھین لی نا, کوئی واپس لا کے نہیں دے سکتا. ہمیں پتا ہے, ہم کہتے ہیں ہم نے سانس بھی اللہ تیری نعمت, فلان بھی اللہ تیری نعمت, لیکن جب یہ فیکٹ میرے سامنے آئے تو بہت دفعہ میں ان کو پڑھ چکی ہوں, اور میں سوچ رہی تھی کہ یا اللہ, ایک ایک سانس کے اوپر بھی اگر تیرا شکر ادا کرنے لگوں تو 339 ملین سانسوں کا ہی مجھے شکر ادا کرنا چاہیے, وہی نہیں ختم ہوگا. تو میں کب اس چیز کا شکر ادا کروں جتنی دفعہ میرا ہارٹ, میرا دل دھڑکا ہے, اور جتنے منٹ سے میں زندہ ہوں, اور جتنی راتیں تو نے مجھے نیند عطا فرمائی ہے کہ میں سو سکی ہوں, جتنی دفعہ میری آنکھ جھپکی ہے, وہ کتنے ملین دفعہ میری آنکھ جھپکی ہے, اور کتنے بلین دفعہ میرا دل بغیر میری کسی کوشش کے, یہ چیزیں وہ ہیں جس میں میری اتنی رتی برابر بھی کوئی کوشش نہیں ہے. میرے دل کے دھڑکنے میں نے ذرا بھی نہیں کام کیا, میری سانس لینے میں نے ذرا بھی نہیں کام کیا, میرے سونے کے لیے میں نے ذرا بھی نہیں ایفرٹ کی. لیکن اللہ یہ سب جو تو نے میرے لیے کیا ہے, میں ایک ایک چیز کے اوپر اگر شکر ادا کرنے لگوں تو کس کس پہ کروں؟ یا اللہ, اگر دل کے دھڑکنے پہ کروں گی تو سانس لینے پہ کب کروں؟
अल्लाह जब अगर सांस लेने पे करूंगी तो आंख के झपकने पे कब करूं? तुम वही गंदी लच्चर बातें सुनते हो, फजूल बातें सुनते हो। उसने आंखें दी इसलिए दी थी कि तुम अल्लाह की नेमतों को देखो, पहचानो, निशानियों को पहचानो, और उसकी जो अल्लाह ताला ने जो मनाजिर बनाए उनको देख के अल्लाह को पहचानो। कुरान को देखो, उसको पढ़ो, और तुम बेहयाई के मनाजिर देखते हो, नंगे नाच देखते हो, गंदी चीजें देखते हो। इसलिए अल्लाह ने दी थी। इन कानों को इसलिए दिया था कि तुम इनसे म्यूजिक सुनते रहो। क्या वाकई इसलिए दिया था? ये चीजें तो ये हिदायत के सोर्सेज हैं, इनसे इंसान हिदायत लेता है, कहीं